बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं कलसूम हाशमी। 3 जनवरी की सुबह 10:05 पेशावर पुलिस को इत्तला दी जाती है कि पास ही खेतों में एक खतून की लाश पड़ी है। क्योंकि इस जो खेतों को पुलिस स्टेशन लगता है वो है मदरा। पुलिस मौके पे पहुंच जाती है तो देखती है कि लाश किसकी है। लाश एक खतून की है, लेकिन पता नहीं चल रहा वो खतून कौन है। पुलिस अपनी मदीयत में एक पर्चा जो है वो काट लेती है, और जब काट लेती है तो बाद में पता चलता है कि उस औरत का नाम ज़ैनब है, इसकी उम्र 35 साल है और ये 3 बच्चों की माँ है। कत्ल क्यों हुआ? कत्ल हलाला की वजह से हुआ। अगर आप जो है कानून को अपने हाथ में लेंगे, अल्लाह के बनाए हुए निज़ाम को अपने हाथ में लेंगे तो इस तरह ही होगा। सब हैरान हो गए कि कत्ल के पीछे कौन है। ना ही उसका अपना शौहर था, ना ही वो जिससे उसने दूसरी शादी की थी, तो फिर क्यों कोई बंदा इसको मार गया? कातिल कौन है? और ये नाज़रीन जो मैं आपको ब्लॉग में बता रही हूँ, ये एक बहुत इबरतनाक केस है। जो कानून के बनाए हुए हाथों को जब इंसान जो है हाथ डालता है तो ऐसे ही होता है। पेशावर में ये अफसोसनाक वाकया पेश आया। जो एरिया है वो मतरा है। अब वहाँ जो घर के सरबराह हैं उनका नाम हदायतुल्लाह है। 2010 में इनकी शादी होती है ज़ैनब के साथ। अब जब ज़ैनब के साथ इनकी शादी होती है उस वक्त जो ज़ैनब है उसकी उम्र 20 साल है। तो आज शादी को 15 साल के बाद जो है ज़ैनब की उम्र होगी 35 साल, और वो जो थे 3 बच्चों की माँ होगी। अब जो हदायतुल्लाह है वो बहुत गुस्से का तेज है। हर बात पे चीखना चिल्लाना मारना गाली गलौज ये उसका मामूल बन चुका है। एक दिन जो है वो ज़ैनब कहती है हदायतुल्लाह को कि मैंने अपने मेके जाना है, मेरी माँ की तबीयत ठीक नहीं है। इस पे हदायतुल्लाह ने कहा कि नहीं, तुम मेके नहीं जाओगी, तुम यहीं पर रहोगी। लेकिन जो है ज़ैनब वो कहती है कि नहीं, मेरी माँ की तबीयत ख़राब है और मुझे लाजमी जाना है। इस पर जो है हदायतुल्लाह गुस्से में आ जाता है और उसको मारने पीटने लग जाता है। जब उसको मारने पीटने लग पड़ता है तो ये भी तंग आई होती है इतने सालों से मार खाए हुए। अब तो इसकी माँ का मसला था कि माँ भी मार दी जाना। इसने कहा कि नहीं, तुम जो मर्जी कह लो, अब तो मैं जाके रहूंगी। इस पे हदायतुल्लाह उसको मारने लग पड़ता है। तो ये हदायतुल्लाह को धिक्का दे देती है। एक मजबूर बेबस और क्या कर सकती है, धिक्का ही दे सकती है। जब ये धिक्का देती है तो हदायतुल्लाह और गुस्से में आता है और उसको मारने लग पड़ता है। जब उसको मारता है तो उसके बाद उसको खड़े खड़े वहीं पर 3 तलाके दे देता है और घर से चला जाता है। घर से जाने के बाद जो ज़ैनब अपने आप को एक कमरे में बंद कर लेती है। सारी रात बाहर फिरने के बाद जब ये सुबह घर आता है तो देखता है कि बच्चियां बाहर खेल रही हैं और ज़ैनब ने खुद को एक कमरे में बंद कर लिया है। उससे पूछता है, कहता है कि बाहर आओ। ज़ैनब कहती है कि नहीं, मैं बाहर नहीं आऊँगी, तुम्हारी मेरी तलाक हो चुकी है, अब तुम मेरे लिए गैर महरम हो, मैं बाहर नहीं आऊँगी। लेकिन हदायतुल्लाह जो है वो कहता है कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, मैं गुस्से में था। अब वो कहती है कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। हदायतुल्लाह जो है वो अपने गांव में एक मौलवी के पास जाता है और कहता है कि मौलवी साहब, इस तरह गुस्से में मैंने अपनी बीवी को तलाक दे दी थी और जो तीनों तलाक इकट्ठी दे दी थी। अब मेरी बीवी कहती है कि तलाक हो गई है। मौलवी ने कहा कि हाँ, बाकी तलाक हो गई है। इसने कहा कि इसका हल क्या है? उसने कहा इसका हल ये है कि जो तुम हो, तुम अपनी बीवी को कहो कि वो हलाला करे, उसके बाद तुम अपनी बीवी से निकाह कर लो। उसने कहा कि मेरी बीवी से हलाला कौन करेगा? वो जाता है, वो कहता है नहीं, मेरे पास एक बंदा है, उसका नाम है राजवली, मैं उससे बात करूंगा, वो चमड़े का कारोबार करता है। हतारुल्लाह वापस घर जाता है और बीवी से पूछता है कि तुमने ये बात अभी तक किसी को बताई तो नहीं? वो कहती है कि नहीं, मैं मेके में बहुत फ़ोन कर रही हूँ लेकिन मेके में फ़ोन नहीं लग रहा, नंबर बन जा रहा। वो कहता है किसी को बताना भी ना। बड़े प्यार से दरवाजे के पास जाता है, उसे कहता है कि मैंने इस मसले का हल निकाल लिया है। मैं मौलवी साहब के पास गया था, वहाँ पे हलाला के लिए एक आदमी है, तुम हलाला करोगी तो उसके बाद मैं तुमसे दोबारा शादी कर लूँगा, हमारा जो घर है वो फिर से बढ़ जाएगा, हमारे बच्चों को जो देखने वाला कोई नहीं, वो फिर भी हमारे साथ हंसी खुशी रहेंगे। अब जो बीवी है ज़ैनब वो भी मान जाती है, वो अपने वालिदैन को नहीं बताती और हलाला के लिए तैयार हो जाती है। उसी रात जो है मगरिब की नमाज के बाद जो है ज़ैनब का और राजवनी का जो है वो निकाह कर दिया जाता है। और निकाह में 4 लोग शरीकत होते हैं, एक वो राजवनी, एक ज़ैनब, एक मौलवी और एक जो है हदायतुल्लाह। निकाह के बाद जो है राजवनी जो है ज़ैनब को अपने फ्लैट में ले जाता है। बात ये तय पाती है कि रात फ्लैट में गुजारने के बाद सुबह हदायतुल्लाह जाएगा और अपनी बीवी को वापस ले आएगा और राजवनी इसको तलाक दे देगा। लेकिन सुबह जब वो जाता है उसी फ्लैट पर अपनी बीवी को लेने के लिए तो दरवाज़ा खटखटाता है, लेकिन दरवाज़ा कोई नहीं खोलता।
جب وہ دیکھتا ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ دروازہ جو ہے وہ اندر سے بند نہیں ہے بلکہ تالا لگا ہوا ہے۔ وہ تالا جو ہے دیکھ کے واپس مولوی کے پاس آتا ہے، مولوی کہتا ہے کہ میں کچھ نہیں بتا سکتا، میں بھی جاننے والا تھا۔ اسی طرح وہ ایک ہفتہ گزر جاتا ہے، ایک ہفتہ کے بعد جو ہے راج ونی وہ دوبارہ واپس اپنے اس فلیٹ میں آ جاتا ہے۔ جیسے ہی ہدایت اللہ کو پتہ چلتا ہے، ہدایت اللہ جاتا ہے اور اپنی بیوی کے واپسی کا ڈیمانڈ کرتا ہے اور پٹھانوں کی طرح بولتا ہے کہ تم نے کیا تماشا لگایا، تم ہماری بیوی کو واپس کیوں نہیں کرتا، ایک دن کا وعدہ تھا، آج اتنے دن ہو گئے۔ لیکن وہ جو ہے راجونی کہتا ہے کہ زبان سنبھال کے بات کرو، ہم لوگ ہنی مون پہ گئے ہوئے تھے، وہ میری بیوی ہے اور تم کون ہوتے ہو اس طرح بکواس کرنے والے میری بیوی کے بارے میں۔ اب ہدایت اللہ بڑا پریشان ہوتا ہے، اس کا سر گھومنے لگ پڑتا ہے کہ یہ کیا بکواس کر رہا ہے۔ ایک رات کی بات ہوئی تھی، ایک ہفتے بعد آیا اور وہ جاتا ہے اور کہتا ہے زینب کو کہ تم آؤ میرے ساتھ، میں اس کو دیکھ لوں گا، یہ بغیرت اپنی زبان سے مکر گیا ہے۔ وہ کہتی ہے کہ نہیں ایسا نہیں ہوئے گا ہدایت اللہ، میں تمہارے ساتھ واپس نہیں جاؤں گی۔ اس ایک ہفتے میں اس نے مجھے وہ عزت وہ مقام دے دیا کہ جو اتنے سالوں میں تم نے مجھے نہیں دیا۔ تم مجھے مارتے تھے، پیٹتے تھے اور یہ ایک ہفتہ میں نے اس کے ساتھ بہت ہنسی خوشی گزارا، لہٰذا میں اس کے ساتھ ہی رہوں گی، تم واپس چلے جاؤ، میں تمہارے ساتھ نہیں جاؤں گی۔ اس پہ ہدایت اللہ کو بڑا غصہ آتا ہے، وہ کہتا ہے یہ کیا کہ میرے ہاتھ تو کچھ بھی نہ آیا، اپنی بیوی کی میں نے خود ہی شادی کروا دی۔ وہ کیا کرتا ہے، وہ اس کے بھائی نجیب اللہ کو فون کرتا ہے زینب کے اور کہتا ہے کہ سر تمہاری جو بہن ہے اسے شادی میں نے کرایا لیکن وہ مکر گیا اپنی زبان سے، اور اب وہ کہتا ہے کہ میں نے اس راجونی کے ساتھ ہی رہنا ہے، اب کیا کریں۔ اب پولیس جو ہے وہ ہدایت اللہ کو پکڑ لیتی ہے کہ تم نے ہی زینب کو مارا ہے، تو ہدایت اللہ کہتا ہے کہ میں نے نہیں مارا۔ ہدایت اللہ جو سٹوری سناتا ہے وہ یہ سٹوری سناتا ہے کہ جی نہیں، جب میں نے اس کے بھائی کو فون کیا تو میں نے اپنے پاس سے دو اور باتیں بتا دی، اب زینب مکر گیا ہے، یہ ہے ہماری عزت کا سوال ہے۔ تو ایک رات اس کے بھائی نجیب اللہ نے مجھے گاڑی میں ڈالے پہ بٹھایا اور لے گیا، اور میں کہہ دیکھتا ہوں کہ زینب کو مار کر اس نے جو ہے گاڑی میں رکھا ہوا ہے، اور بعد میں اسی گاڑی کو وہ جو ہے کھیتوں میں لے گیا، کھیتوں میں جا کے اس نے زینب کو میرے ہاتھوں سے پھکوا دیا اور کہا کہ اس نے ہماری عزت غیرت نہیں رکھی، لہٰذا جو ہے ہم اس کو زندہ نہیں چھوڑے گا، اور اس کو مار دیا۔ میں خود بھی بڑا پریشان ہوں، میری چھوٹی چھوٹی بچیاں ہیں، میں نے تو اپنا گھر بسانے کے لیے زینب کی دوبارہ شادی کروائی تھی، لیکن زینب جو ہے اس نے بھی میرا ساتھ نہیں دیا اور راجونی کا ساتھ دیا، لہٰذا ہدایت اللہ کہتا ہے کہ میں نے نہیں مارا، نجیب اللہ نے غیرت کے نام پر اپنی بہن کو جو ہے وہ قتل کر دیا ہے، اور میرے پہ آپ کسی قسم کا کوئی مقدمہ نہیں کٹا جائے گا۔ اس وقت جو ہے نجیب اللہ کو بھی پولیس نے پکڑ لیا، نجیب اللہ نے کہا کہ ہاں میں نے زینب کو مارا ہے، لیکن آخر یہاں پر ہم بتاتے چلیں کہ اینڈ آف دا لیسن یہ ہے اس ساری بات کا، جب آپ اللہ کے بنائے ہوئے قانون کو چھیڑتے ہیں اور اس میں اپنی طرف سے چیزوں کو کرتے ہیں، آپ اسے میں آ کے اپنی بیوی کو طلاق دے دیتے ہیں، بعد میں حلالے کے نام پر بیویوں کی جو شادی ہے وہ بھی کروا دیتے ہیں، تو پھر جب بیوی کو آپ پیار محبت سکون نہیں دیں گے اور کسی دوسرے مرد سے شادی کروائیں گے اور وہ مرد اس کو عزت و تحفظ دے گا، تو کبھی مت سوچیے گا کہ وہ بیوی جو ہے وہ آپ کے پاس دوبارہ واپس آئے گی۔